प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात हो रही थी मौजूदा सियासी सूरत हाल, और इस हवाले से आसिफ अली जरदारी साहब ने जो स्टेटमेंट दी बड़ी ज़ुबानी भी है, किस तरफ उनका इशारा है इसके ऊपर पॉइंट ऑफ व्यू भी लेंगे। कि वो कह रहे हैं कि जी हमारे आज के हालात की वजह इस्लामाबाद में बैठे हुए बाबुओं की कम अकली है, और उन्होंने हमें गरीब बना रखा है। हमारे नसीब में नहीं लिखा कि पाकिस्तान गरीब रहे। अल्लाह ने हमें हर किस्म की दौलत दी है, हमारे पास दिमाग की कमी है। हमें सोच समझ कर आगे बढ़ना होगा ताकि मुल्क को नुकसान ना हो। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा आज भी बाज़ सियासतदान हैं जो पाकिस्तान में कौमी इत्तेहाद पार्ट 2 बनाकर और धांधली का ढोल बजाकर माशी सियासी अदम इस्तेकाम लाना चाहते हैं, और कुछ सियासतदान ज़ाती अना के लिए मुल्क को नुकसान पहुँचा रहे हैं। सियासी क़ुव्वतें होश के नाखून लेते हुए एक दायरे में रहकर सियासत करें। मिसाक मफाहमत और दुरुस्त इंसाफ के लिए अदालती इस्लाहात की ज़रूरत है। डरना खेलने के बजाय मेज़ पर आएँ, मुज़ाकरात करें और आगे बढ़ें। इस पे चूँकि वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की 45वीं बरसी के मौका पर ये ख़िताब कर रहे थे, और उन्होंने इस चीज़ को बावर कराने की कोशिश की कि मौजूदा सूरत हाल से निकलना है अगर आपने, तो ज़ाहिर है आपको मुफाहमत की तरफ बढ़ना होगा, टेबल पे आना होगा। और इसमें कोई दो राय भी नहीं है कि चीज़ें बेहतरी की तरफ इसी सूरत में जा सकती हैं कि तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं वो ऑन बोर्ड हों, वो बैठें, वो बात करें, ताकि मुल्क की सूरत हाल में इस वक्त जो मामलात हैं वो बातचीत से ही आगे बढ़ सकते हैं। तशद्दुद और जिस तरह के की अदम बर्दाश्त के का रवैया मैंने माजी में देखा, इससे नुकसान होगा, मज़ीद नुकसान होगा। और इलेक्शंस के बाद की जो सूरत हाल है उसको कूल डाउन, इस टेम्परेचर को कूल डाउन करना होगा, और उसके लिए ज़रूरी है ज़रा हुकूमत भी थोड़ा सा हाथ आगे बढ़ाए, अपोजिशन भी इसके ऊपर सोचे, और कोई ऐसी दरमियानी राह निकाली जाए ताकि चीज़ें बेहतर हो सकें। सियासी इस्तेकाम आएगा तो माशी इस्तेकाम आएगा। IMF की शराइत बहुत सख्त हैं। आगे जून में आपने बजट पेश करना है, उससे पहले बजट से पहले आपको IMF प्रोग्राम में जाना बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये प्रोग्राम लेने से पहले ज़ाहिर आपको उनकी शराइत माननी है। महंगाई और ज़्यादा बढ़ेगी, तो अगर तमाम सियासी जमातें ऑन बोर्ड नहीं होती, मिलकर नहीं बैठते, तो ये चीज़ें इतनी आसान नहीं होंगी और मामला जो है वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसके अलावा अगर आप ओवरऑल भी देखें तो ज़ाहिर है जो माशी इस्तेकाम है वो जुड़ा ही इन हालात से है। अगर आप सियासी तौर पे और मज़ीद अगर आप इस्तेकाम की तरफ नहीं जाएंगे, चीज़ों की बेहतरी की तरफ नहीं जाएंगे, तो मामलात ख़राब होंगे और इसका अल्टीमेटली नुकसान रियासत पाकिस्तान को होगा। और ये कोई इतना आसान मामला भी नहीं है, और अपोजिशन ज़ाहिर कोशिश कर रही है कि किसी तरह हुकूमत को अपने मुतालबात की तरफ लेकर आए। हुकूमत को चूँकि अपर हैंड होता है, हुकूमत को थोड़ा सा इनिशिएटिव लेना होगा ताकि कोई बातचीत हो सके। इंगेज किया जाता है बुनियादी तौर पर अपोजिशन जमातों को, ताकि आप टाइम गेन करें, इन बिटवीन आप अपनी चीज़ें बेहतर करें, ताकि आपके पास एक वाज़ेह पोजीशन हो। हुकूमत बज़ाहिर जब हम पेपर पे देखते हैं तो बहुत मजबूत है नंबर्स के हिसाब से। डिसीजंस की जब हम बात करते हैं तो इखलाकी तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और बड़े जब फोरम्स की बात होती है तो उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को सपोर्ट हासिल है, कैबिनेट में नहीं है। इसी तरह जब मुश्किल फ़ैसले लेने होते हैं वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट इत्तेहादी हुकूमत को हासिल नहीं है। ये एक इस तरह की सूरत हाल है कि जिसका बराह रास्त नुकसान ख़ुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हो रहा है, और वो चीज़ें हैं जो वो डिसीजन ले भी नहीं पा रहे हैं, और यही वो वजह है जिसकी वजह से प्राइम मिनिस्टर के जो फ़ैसले हैं वो चैलेंज हो रहे हैं। चूँकि आसिफ अली जरदारी साहब जो बात कर रहे थे वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि कौन से ऐसे अवामिल हैं जो चीज़ों को बेहतरी की तरफ नहीं जाने दे रहे हैं। इस पर मज़ीद बात करें, ज्वाइन किया है हमें सरदार नज़ाकत साहब ने, सीनियर सियासतदान है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। सरदार साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया। सरदार साहब, कल सदर ममलिकत ने कहा कि हमारे आज के हालात की वजह इस्लामाबाद में बैठे हुए बाबुओं की कम अकली है जो इस मुल्क को आगे नहीं बढ़ने दे रही। सदर ममलिकत का इशारा किस तरफ था? क्या वो मौजूदा हुकूमत और उसके पीछे जो ब्यूरोक्रेसी है उसकी तरफ बात कर रहे थे, या ओवरऑल ब्यूरोक्रेसी की बात हो रही है? देखें, आसिफ अली जरदारी साहब ने कल जो बात की है, एक कलेक्टिव बात की है उन्होंने कि पाकिस्तान जब से बना है तो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान जो ब्यूरोक्रेसी के नरगे में है और उनका
جو کرٹیسزم تھا وہ ٹوٹلی پاکستان کی جو سول بیوروکریسی تھی اس کے اوپر تھا کہ وہ مختلف اداروں میں بیٹھ کے اپنی منمانیاں کرتے ہیں اور مختلف قسم کی قرارداد دیتے ہیں اور ملک کے وسیع تر مفاد کے اندر جو فیصلے ہوتے ہیں ان کو کرنے سے قاصر ہوتے ہیں اور وہ اپنی چیزوں کو زیادہ پریفر کرتے ہیں. ان کا قطعاً مطلب اس گورنمنٹ کو کرٹیسائز نہیں کرنا تھا، بلکہ انہوں نے اوور آل بات کی کہ پاکستان کو آگے لے کے جانے کے لیے جو اسلام آباد میں بیٹھی سول بیوروکریسی ہے، جو پاکستان کے مستقبل کے لیے ڈیسیژن لیتے ہیں، ان کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ وہ انفارچونیٹلی پاکستان کو ایک پراپر طریقے سے ایک گائیڈ لائن نہیں دے رہے ہیں. اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بیسکلی تو گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے کہ ڈائریکشن دینا، امپلیمنٹیشن تو ظاہر ہے ہماری سول بیوروکریسی نے کرنا ہوتا ہے. تو اس کے اوپر آصف علی زرداری صاحب کی کمنٹ تھے کہ اسلام آباد میں جو بیٹھے ہوئے جو بیوروکریٹس ہیں جو پاکستان کے چاروں صوبوں کے اوپر رول کر رہے ہیں عملاً، تو وہ انفارچونیٹلی پاکستان کو اس طرح سے کلیئر ڈائریکشن میں نہیں لے کے جا سکے جس سے ہمارا ملک آگے جا سکے. آصف علی زرداری صاحب کی جو اسپیچ تھی اس سے قطعاً مطلب موجودہ گورنمنٹ یا موجودہ پرائم منسٹر صدر صاحب یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. اگر ہم چاہے ماضی کی حکومتوں کی بات کریں یا جسٹ آج کی حکومت کی بھی اگر ہم بات کر لیں تو اس میں تو کوئی شک نہیں. پرائم منسٹر ایک دن کا ہو یا 5 سال کے لیے ہو یا وہ 1 مہینے کے لیے آئے یا نگراں پرائم منسٹر ہو، ظاہر بیوروکریسی کا کام ہوتا ہے اوپر سے جو ایگزیکٹوز کے آرڈرز ہیں ان کے مطابق چلنا. یہ کلیش تو رہا ہے جس طرف آصف علی زرداری صاحب اشارہ کر رہے تھے. کیا وجہ ہے کہ ایک ایگزیکٹو کا آرڈر ہوتا ہے، وہ نیچے بیوروکریسی ایک سیکرٹری ایک چیف سیکرٹری جو ہے وہ فیصلے بدل دیتا ہے، وہ اپنی منمانی کرتا ہے، وہ اس کے اوپر اس طرح عمل نہیں کرتا. وہ صرف معاملہ بیوروکریسی کا نہیں ہے اور سول بیوروکریسی کا نہیں ہے، چاہے ملٹری بیوروکریسی ہو چاہے عدلیہ ہو، کلیش ہے اور بھرپور کلیش ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر ہم اس ادوار کی بھی بات کریں، میں پی ڈی ایم حکومت کی بات نہیں کر رہا، اگر اس 1.5 مہینے کی بھی بات کریں تو بڑے بڑے فیصلے بھی چیلنج ہوئے ہیں، بے بس نظر آئے پرائم منسٹر بھی. تو کیا بیوروکریسی ایگزیکٹو سے تکڑی ہے؟ دیکھیں پاکستان کے اندر ایک انفارچونیٹ تو ہے نا کہ ہماری جو ڈکٹیٹرشپ رہی ہے ملک کے اندر زیادہ، اس بنیاد کے اوپر پاکستان کی جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ انفارچونیٹلی ملک کے اندر اس طرح سے ڈومینیٹ نہیں ہو سکی. ہمارا ڈیموکریٹک سسٹم اس طرح سے پنپ نہیں سکا، آگے ہمیشہ ڈیریل ہوتا رہا. اس بنیاد کے اوپر ہمیشہ پاکستان کی بیوروکریسی نے فائدہ اٹھایا، ان لوگوں نے فائدہ اٹھایا جن کا کام تھا کہ ایگزیکٹو کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنا تھا اور جو امپلیمنٹ ڈویژن ہے بیسکلی اس کو فعال کرنا تھا. تو آصف علی زرداری صاحب کا اشارہ یہی تھا. میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ اداروں کے درمیان کنٹروورسیز ہوتی ہیں بھی اور آئندہ بھی رہیں گی، لیکن آصف علی زرداری صاحب کا کلیئر میسج تھا ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کو آگے لے کے جانے کے لیے ہیڈل کریٹ کرتے ہیں. کچھ صوبوں کے درمیان آپ نے دیکھا کہ اس موجودہ گورنمنٹ میں بھی وفاق نے کچھ ایسی اپائنٹمنٹس کرنے کی کوشش کی ہے کہ جس میں ہمارا صوبہ سندھ ہے اس کے اوپر بڑی گریونسز تھی، ریزرویشن تھی. اسی طرح ہو سکتا ہے بلوچستان کی بھی ہوں، پنجاب کی بھی ہوں اور کے پی کی بھی ہوں. تو میرے خیال میں سب لوگوں کو ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے اپنی گورنمنٹ کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. جس طرح ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر پاکستان کے ساتھ ہماری آرم فورسز کھڑی ہیں، ہمارا ملک اس کرائسس سے گزر ہے، اکانومی کا کرائسس اپنی جگہ پہ ہے، پھر ہماری لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے اس وقت پورے پاکستان کے اندر ڈسٹرب ہے. تو ضرورت اس عمل کی ہے کہ چاہے جوڈیشری ہو، پاکستان کی گورنمنٹ ہو، پولیٹیکل فورسز ہو، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، سول بیوروکریسی ہو، تمام لوگوں کو مل کے ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے کام کرنا پڑے گا. پھر جا کے ہمارا ملک آگے جا سکے گا. اگر ہم اپنے ذاتی مفادات کے لیے کھیلتے رہیں گے تو پھر ہم اسی طرح انہی کرائسس میں رہیں گے. بہت شکریہ سردار ذاکر صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. اور ظاہر ہے ملکی ترجیحات آپ کی سب سے پہلے ہونی چاہیے، ہوں گی تو معاملات آگے کی طرف جائیں گے اور چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں دیکھیے پروگرامس کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے اور انسائٹ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.